अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। सोल्जर स्पीक्स, सोल्जर हो गया ज़लील। और जनाब क्या हाल हैं आप लोगों के। आपके आदिल राजा साहब हो गए ज़लील। एक बार फिर वही इंग्लैंड की अदालतों ने फ़ैसले किए, पाकिस्तान की अदालतें तो माशाल्लाह जैसी हैं। अब जिस तरह आदिल राजा साहब हैं, अब वो जनाब साहब 10,000 पाउंड का जुर्माना हुआ। वैसे तो मेरे ख्याल में वो इतना कमाई लेते होंगे झूठ बोल बोल के और यूथियों की वजह से, लेकिन अब आप देखिएगा कि यूथी ये शर्मिंदा नहीं होंगे, ना आदिल राजा शर्मिंदा होगा, वो उसी तरह लगा रहेगा। लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि एक एक्स आर्मी मैन ने ही वहाँ पे इंग्लैंड में जाके जो है ना उसके ख़िलाफ़ केस किया और फिर उसको जुर्माना हुआ। यहाँ पे आप देख लें, यहाँ पे खान साहब के ऊपर केस हुआ था, क्या बना उसका केस का। अदालत का काम नहीं है कि उसको मंतकी इंजाम तक पहुँचाए। वो जो ख्वाजा आसिफ के अगेंस्ट उसने केस किया था, ख्वाजा आसिफ ने डेफेमेशन जो है उस पर डाल दिया था, तो क्या बना है उसका, कुछ भी नहीं बना। हर लिहाज से ज़लीलो ख्वार होते हैं, पर ऐसे बेशर्म हैं कि बिल्कुल ये झाड़ के आगे, बल्कि अगला प्लान बनाते हैं। ये जो लंदन प्लान है ना, ये एक्चुअली ये इमरान खान के प्लान है। लंदन प्लान जहाँ पे उसके बच्चे हैं, जहाँ पे उसकी बेटी है, जहाँ पे उसके यहूदियों का अड्डा है, जहाँ से उसको फंडिंग होती है, जहाँ पे वो क्लब्स के ज़रिए 2 नंबर तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग करता है, जहाँ पे उसने आदिल राजा जैसे बंदे बिठाए हुए हैं। और आदिल राजा भी कमाल का है वैसे। समझ नहीं आती ये इनका हाल भी ना, वो कॉमन मुसलमानों जैसे ही है कि सब चीज़ें बता दी गई हुई हैं कि अच्छा बुरा क्या है, लेकिन फिर भी हम नहीं समझते ना। यूथियों का हाल भी वही है। आदिल राजा की जब ऑडियो लीक हुई थी, जिसका कोई डिनाइल नहीं आया था, जिसमें वो और उसकी बीवी बुशरा जो है मानिका को और इमरान खान को खुलेआम गालियां दे रहे हैं कि, और बता रहे हैं कि बुशरा का क्या लेवल है, लेकिन वो दोबारा वीडियो करता है इमरान के हक़ में, तो जनाब साहब फिर जिंदाबाद। उसके पास कोई काम नहीं है। वो जनाब साहब आसिम मुनीर की और आर्मी के ख़िलाफ़ वो फ़ोटोशॉप लगा लगा के पैसे कमाई जा रहा है। कोई कंटेंट नहीं, कोई बात नहीं है, सिर्फ झूठ है। और ऊपर से लेके नीचे तक, यानी कि आप अंदाज़ा करें, वो ये बुशरा मानिका ने झूठ बोला, 3 कतरे हार्पिक के डाले, ऐसे जैसे बच्चों को जो है ना ये आई ड्रॉप्स डालने थे और इसके सामने डाले गए थे कि ये आपने 3 कतरे डालने। वो डॉक्टर ने भी कह दिया जी कोई जहर नहीं है, तेज़ाबियत है मेरे ख़्याल में। तो वो जनाब साहब, अब ज़ाहिर सी बात है टेंशन है, एक तो तेज़ाबियत तो बढ़ेगी ना मैदे में। ये तो एक कॉमन सी बात होती है कि खाना हज़म नहीं होता, मैदा परफॉर्म नहीं करता उस तरह जब टेंशन होती है, तो वो तो होनी है। हर चीज़ पे झूठ। खान ईद के बाद बाहर आ रहा है। इन्होंने ना, मैं आपसे सॉरी, मैं सीरियस रहना चाहता हूँ, लेकिन इनकी हरकतें ऐसी जोकरों वाली होती है कि हंसी आती है। अब मैंने, अगर आपको मैं वीडियो पुरानी मैंने की हुई है, अगर वो मुझे मिला तो मैं ज़रूर लिंक उसका शेयर करूँगा, कि इनका सोशल मीडिया जो है ना इनको मरवा देता है। इतना झूठ, इतना हाइप क्रिएट करता है अपनी तरफ से, लेकिन क्या, ज़ीरो का ज़ीरो। बड़ी डील होने वाली है। अच्छा, अंदर खाने ये आसिम से डील ही करना चाह रहे हैं, आसिम जो मुनीर है उससे डील ही करना चाह रहे हैं। आज मैं फिर दोबारा कहता हूँ, आज इनकी आसिम मुनीर से डील हो जाएगी ना, तो आसिम को सिर्फ पापा नहीं दादा अबू बनाएंगे। ये घटिया लोगों की निशानी होती है। इन्हें फ़ौज से क्यों तकलीफ़ है। फ़ौज तब तक अच्छी थी जब तक इनका साथ दे रही थी, इनकी करप्शन में इसका साथ दे रही थी, लेकिन फ़ौज तब बुरी होगी जब पीछे हो गई। खुद इमरान खान ने कहा हुआ है, खुद इमरान खान के अल्फाज हैं कि लाहौर ये जो कोर कमांडर है इसने बताया था कि जी अब हम आपका ज़्यादा साथ नहीं दे सकते। ये अल्फाज उसके हैं। अब है तो बेवकूफ़ बंदा ना, स्लिप ऑफ टंग है, कोई सियासतदान तो है नहीं है कि पक्का झूठ बोले। एक क्या कहते हैं, चिंदी चोर टाइप का इंसान, जिसको इतनी बड़ी जो है वो पोजीशन मिल गई थैंक्स टू इस्टेब्लिशमेंट, कि खान साहब को इतनी बड़ी पोजीशन दे दी, और फिर इतनी 5th जनरेशन हाइब्रिड वॉर के ज़रिए लोगों को ब्रेन वॉश किया, हकीकत टीवी जैसे लोगों ने। इसराइल भी हमसे कांपता है, पाकिस्तान जैसे बस इधर देखता है, तो वो गाना एक अंजुमन का था,
سجی اکھ مارا تے مارا بارہ فائے تے کھبی اکھ مارا تے مارا پورا شہر. تو پاکستان کو اس طرح کا جو ہے نا وہ لبادہ اوڑھ کے جو ہے نا دکھایا گیا ہوا تھا جیسے پاکستان بڑی توپ شہ ہے, سارے ڈرتے ہیں. ملنے کو یہاں پہ آپ کو $1 ارب نہیں ملتے, بھیک مانگتے ہوئے آپ کو شرم نہیں آتی. پیکیجز آپ کو لیتے ہوئے شرم نہیں آتی. بھیک نہیں کہتے, بھیک اب کہیں گے. 2022 سے پیچھے 2018 تک پیکیجز ہیں. تو پیکیجز آپ کو جو ہے نا وہ لیتے ہوئے شرم نہیں آتی, اور آپ کہتے ہیں کہ جناب صاحب دنیا ہم سے تھر تھر کانپتی ہے. کوئی نہیں کانپتی. دنیا نے بھی لوگوں نے چوڑیاں نہیں پہنی ہوتی. تو یہ جناب صاحب جھوٹ, تازہ جھوٹ تھا, ایک پکڑا گیا تھا. اور میں بلکہ جنہوں نے انگلینڈ میں کیس جیتے ہیں, موسٹلی نون لیگ والوں نے چینلز پہ کیس جیتے, انڈیویجول پہ کیس جیتے, اور ریسنٹلی یہ جو عادل راجہ کا کیس تھا, تو میں ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں. اور میں خواہش کا اظہار ہی کر سکتا ہوں کیونکہ ہمارے ملک کے تو حالات ہی بدتر ہیں کہ کاش اس ملک میں بھی ڈیفیمیشن کیس کے فیصلے ہونے شروع ہو جائیں. خاص طور پہ اس میں میڈیا کو جو ہے وہ کٹہرے میں لے کے آیا جائے. جو انڈیویجول عمران خان صاحب جیسے 2 نمبر بندے ہیں ان کو کٹہرے میں لے کے آئے, جو کہ 35 پنچر کے بعد میں بڑے مزے سے کہتے ہیں وہ تو ایک میں نے سنا تھا. پھر جناب صاحب ادھر دھاندلی ہوئی, ادھر دھاندلی ہوئی, وہ چور, یہ میر صادق, یہ میر جعفر, اس نے یہ کر دیا, وہ گولیاں نکلیں, 12 گولیاں نکلیں. وہاں پہ ایران کے ساتھ بھی میرے خیال میں وہی ہوا ہے, جو ایران نے میزائل مارے نا اسرائیل پہ, اس کا بھی وہی نتیجہ نکلا ہے جو عمران خان کی گولیوں کا نتیجہ نکلا تھا کہ سارے بچ گئے تھے. ایران نے بھی بڑے میزائل چلائے, کوئی بھی نہیں مارا گیا. ادھر بھی بڑی گولیاں چلی تھی, کوئی بھی نہیں مارا گیا. کمال ہے. ویسے اتنا جھوٹ بولتے ہیں اور کتنے بے شرمی سے. مجھے جو تکلیف ہوتی ہے نا, دیکھیں یہ جب کوئی مولوی جھوٹ بولتے ہیں نا, جس طرح طاہر القادری ٹائپ کو, بڑے یہ لیڈر سب جھوٹ اور گالیاں فضول باتیں کرتے ہیں, مجھے ان پہ اتنا غصہ نہیں آتا جتنا ان کے فالوورز پہ غصہ آتا ہے کہ یار یہ بندہ تو صاف جھوٹ بول رہا ہے, آپ کی آنکھیں کیوں بند ہوئی ہیں؟ آپ کو کیا چیز ہے جس نے اندھا کیا ہوا ہے؟ اور یہی حال ہوتا ہے کہ پھر آپ ان کے 3 قطروں والی کہانیاں بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, آپ ان کے لنگڑے پن کو بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, آپ ان کی گولیاں جو پاس سے جیبوں سے نکلتی ہیں اس کو بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, آپ 35 پنچر کو بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. آپ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی فوج جو ہے وہ عاصم منیر کے خلاف بغاوت کرنی ہے, اس چیز کو بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. آپ یہ بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ساری دنیا چور ہے, خان صاحب سچے ہیں. آپ یہ بھی ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ خان صاحب نے بڑی محنت کے ساتھ اور بڑی ایمانداری کے ساتھ شوکت خانوں کے آپریشن چلائے ہیں. آپ ساری چیزیں ایکسیپٹ کر لیتے ہیں پھر, کیونکہ آپ اندھے ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی بہت مٹیریل ملے گا اور یہ مٹیریل چلتا رہے گا. تھینک یو دوبارہ سے یوتھیو, اور شکریہ عمران صاحب, آپ لگے رہیں, ہمیں بھی مٹیریل ملے گا اور آپ خود بھی ذلیل ہوتے رہیں گے. آخر قوم کو میرے خیال میں پتہ چل ہی جائے گا, کافی حد تک پتہ چل گیا ہوا ہے. آپ اندر ہی بیٹھیں, لوگ باہر کمائیاں کر رہے ہیں آپ کے نام پہ, آپ اندر گلے سڑیں اور چیخیں ماریں. باہر لوگ اپنے ڈالر کما رہے ہیں, ٹویٹر پہ کما رہے ہیں, یوٹیوب پہ کما رہے ہیں, آپ کا نام لے کے, بے شک آپ کو ویسے گالیاں دیتے ہوں عادل راجہ جیسے, لیکن وہ کمائی کر رہے ہیں. تو خان صاحب زندہ باد. اللہ حافظ.